हाली रोड टाउन कमेटी यूसी इंचार्जेस की एसटीओ सब डिवीजन से आम मुलाकात। हाली रोड टाउन के इंचार्ज सईद अराई भाई ने टाउन कमेटी के अरकान और यूसी इंचार्जेस के हमरा एसडीओ सब डिवीजन हाली रोड सजाद रिन से एक अहम मुलाकात की। इस मुलाकात में वार्डा से मुतल्लिक़ मुतअद्दिद संगीन और अवामी नोयत के मसाइल ज़ेर बहस आए। मुलाकात में ट्रांसफार्मर्स की कमियां और ख़राबी और डिटेक्शन, बिलिंग और मरम्मतों, देखभाल के मराहल, मेंटेनेंस और इलाका में जारी गैर एलानिया तवील लोड शेडिंग जैसे अवामी मसाइल पर तफसीली बातचीत की गई। मारूफ औलिया अल्लाह मियां अब्दुल कादिर शाह मारूफ तोलड़े वाला बाबा हाला नाका के मज़ार पर कब्जा करने की कोशिश सुन्नी तहरीक के रहनुमाओं ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आज तमाम साथियों की मौजूदगी के अंदर ये चीज़ की निशानदेही करना चाहते हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम दरबार सैयदना अब्दुल कादिर शाह अल मारूफ तोलड़े वाला बाबा के दरबार के ऊपर यहाँ मौजूद है। मेरे साथ हज़रत अल्लामा कारी अहमद अली सईदी संजरानी अमीर जमात अहले सुन्नत मौजूद है और दरगाह के खादिम सईद अहमद शेख जो कि 60 साल से अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ की खिदमत कर रहे हैं। चौधरी जमील साहब है, रिजवान कादरी साहब है हमारे। तो आज हम यहाँ हैं कि दरगाह के हवाले से जो तामीरात हो रही है, हमारे इल्म के अंदर आया था। दरगाह के जितने भी खादमीन हैं, मुतवल्लीन हैं, सबकी जानिब से ये शिकायत आई थी, ये मौसूल हुई थी पाकिस्तान सुन्नी तहरीक को कि दरगाह के ऊपर कब्जे का तरीकाकार चक्कर चल रहा है। मैंने यहाँ के अपनी आंखों से देखा, क्योंकि मैं अल्हम्दुलिल्लाह 30 साल से इस दरबार का खादिम हूँ और 30 साल से मुसलसल में यहाँ आ रहा हूँ, खिदमत गुजार है। मेरे वालिद साहब आज इस दुनिया के अंदर नहीं है, उनके साथ में यहाँ बचपन से आता था। मेरे घर वाले, मेरे रिश्तेदार, तमाम लोग यहाँ आते थे। मैंने अपनी आंखों से आके देखा कि 30 साल पहले जब तक मैं आता था यहाँ कोई तामीरात नहीं थी। जब मैं यहाँ पहुँचा हुआ तो यहाँ मुझे तामीरात नजर आई। अजीब शशो पंच के अंदर थे, तमाम ज़ायरीन दरगाह के यहाँ मौजूद थे, अंदरून सिंध से, कराची से लोग इधर आए, सब परेशान हाल हुए। सब ने देखा कि यहाँ दरगाह के ऊपर तामीरात हो रही है और नाजायज़ तामीरात हो रही है। हम यहाँ आए तो कुछ चंद लोग हमें मिले, सामने का उन्होंने कोई प्लाट वगैरह खरीदा है, तो उन्होंने ये दावा किया कि जगह हमने खरीद ली। लेकिन हमारे इल्म के अंदर ये आई कि जगह सिर्फ उन्होंने पीछे से खरीदी है, आगे की जगह का उनका ताल्लुक नहीं है। औकारा वज़ीर आला पंजाब के फ्लैगशिप प्रोग्राम के तहत खसूसी अफराद के लिए फलाही इक़दाम। महकमा सोशल वेलफेयर के ज़ेर तमाम 69 खसूसी अफराद में मावन आलात की तकसीम के सिलसिले में पुरवकार तकरीब। मेंबर सूबाई असम्बली शगुफ्ता फैसल वट्टू ने खसूसी अफराद में मावन आलात तकसीम की तकरीब में MPS के नुमाइंदा समेत ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। टेबल टेनिस के मैदान में एक खुशाइंद पेशरफ्त शेख शकील इदरीस को सदर टेबल टेनिस नियुक्त बनने पर एग्जीक्यूटिव मेंबर पंजाब ओलंपिक्स एसोसिएशन और वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान टेबल टेनिस फेडरेशन और सदर फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट टेबल टेनिस एसोसिएशन आसमा शहजादी ने इनके रहायशगाह पर खसूसी तौर पर मुलाकात की और इस मौके पर वाइस चेयरमैन मियाँ यूसुफ खयाली और जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद अब्दुल्ला और दीगर अहदेदारान ने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का पुरतबा इस्तकबाल किया। हैदर करार ट्रस्ट और टाउन डिस्ट्रिक्ट वेस्ट में उलमा कराम, ज़ाकिरीन, नौखान, शायर नाजिम, महफिलों मिसाल्स, मसाजिदों, इमाम बारगाहों के ट्रस्टीज, वकला बिरादरी, वज़ीर समाजी सियासी शख्सियात, मेंबर सूबाई असम्बली, टाउन चेयरमैन, यूसी चेयरमैन, बिजनेस कमेटी के ज़िम्मेदारान की हैदर करार ट्रस्ट आमद। इदारे के चेयरमैन से मुलाकात के बाद बड़े भाई सैयद रज़ा हैदर रिजवी के इंतकाल पर इज़हार ताज़ियत और फातिह खानी की। मरहूम के बुलंदी दर्जात के लिए खसूसी दुआएं भी की गईं। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और जवार मासूमीन अलैहिस्सलाम में जगह अनायत फरमाए। गुजर खान में खुदकुशी का लरज़खेज़ वाक़या। सूदखोरों के हाथों ब्लैकमेलिंग का शिकार खातून के शोहर शेख सिराज ने जिंदगी का खात्मा कर लिया। गुजर खान में सूदखोरों की मुबैना दबाव और पुलिस के रवैये से दिलबर्दाश्ता होकर नादिया कत्ल केस के मुद्दई शेख सिराज ने खुदकुशी कर ली। शेख सिराज के वालिद ने ASP गुजर खान पर जानबदारी के संगीन इल्ज़ाम आयद करते हुए दफ्तर के बाहर एहतजाजी ऐलान किया है। वालिद का कहना है गुज़श्ता रोज़ ASP ने मुल्ज़िमान को कुर्सी पर बिठाकर जबकि मेरे बेटे को खड़ा रखकर बयानात रिकॉर्ड किए। घर वापसी पर शराज इंतहाई परेशान और दिल बर्दाश्ता था, पुलिस के रवैये से सख्त नाला था। वालिद ने आला हुकाम से अपील की है कि मुकदमे के मुल्ज़िमान को करार वाकई सजा दी जाए और याद रहे कि खुदकुशी करने वाले शेख सिराज ने चंद रोज कबल अपनी अहलिया नादिया के रेप और कत्ल के इल्ज़ाम में 3 मुल्ज़िमान के खिलाफ थाना गुजर खान में मुकदमा दर्ज करवाया था।
ریسکیو ون ٹوٹو کے اہلکاروں نے ایمانداری کی اعلیٰ مثال قائم کرتے ہوئے بے ہوش شہری سے ملنے والی لاکھوں روپے مالک کی رقم اور قیمتی سامان اس کے اہل خانہ کے حوالے کر دیا۔ خیرپور کے علاقہ ببرلو کے قریب ابڑی اسرا پر سڑک کنارے ایک شخص بے ہوش حالت میں پایا گیا، جس کے سر پر چوٹوں کے نشانات بھی موجود تھے۔ اطلاع ملنے پر ریسکیو ون ٹوٹو کی ٹیم موقع پر پہنچی اور ابتدائی طبی امداد فراہم کرتے ہوئے زخمی کو ہاسپٹل منتقل کیا۔ حکام کے مطابق بے ہوش شخص نے 4.5 لاکھ روپے نقدی اور ایک موبائل فون اور دیگر قیمتی سامان برآمد ہوا۔ زخمی کی شناخت داؤد گوٹ کے رہائشی علی اکبر سومر کے نام سے ہوئی۔ خیرپور میں موٹر سائیکل کے محفوظ سفر کو یقینی بنانے کے لیے ہیلمٹ کے استعمال کی اہمیت کو اجاگر کرنے کی غرض سے تاجر برادری کی جانب سے گاہی کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جسے شہریوں کی جانب سے بھرپور پذیرائی ملی۔ تاجر جان عباسی کی جانب سے ہیلمٹ کی اہمیت کے موضوع پر منعقدہ کیمپ میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی، جہاں شرکت کرنے والوں میں مفت ہیلمٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ مہمان خصوصی ایس پی حسن سردار نیازی نے اس موقع پر بات کرتے ہوئے کہا کہ زیادہ تر حادثات میں موٹر سائیکل سواروں کی شان سر پر لگنے اور چوٹوں کے باعث نکلتی ہے، اس لیے ہیلمٹ کا استعمال قیمتی انسانی جانوں کے تحفظ کے لیے نہایت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس آگاہی کیمپ سے عوام میں ہیلمٹ کے استعمال کے حوالے سے شعور میں اضافہ ہوگا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما اور سابق صوبائی وزیر چودھری محمد ریاض کی رہائشگاہ پر سابق امیدوار برائے ایم پی راجہ طارق محمود نے خصوصی ملاقات کی۔ ذرائع کے مطابق دونوں رہنماؤں کے درمیان علاقائی سیاسی صورتحال اور آئندہ انتخابی حکمت عملی پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس ویڈیو رپورٹ میں۔ اور انشاءاللہ جو بساں جی آپ کا بساں ہوا یہ سارا چیز ٹوٹا جی سارے جی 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 اور انشاءاللہ سلطان بنوا بچی کی زندگی آمین آمین۔ تو چودھری صاحب تساں دور بھی اچھا رہا، تساں بھی اپنے اچھے کام کیتے اور انشاءاللہ میاں جی نواز جی جی تمہیں بڑی مہربانی، ایم پی کی قدر بھی بڑی ہونی سی، تو ہر محکمہ ہر جڑا کرنا سا جی، تو تساں خود ہوں سارے ایم پی اے صاحب وہ خود جانے تو وہ تساں کو خود محکمہ ٹوری دسنے تھے جی، تو بندے کی شعور ہونا چاہیے اور بندے کی خود ہونا چاہیے، یہ بندے کی شعور صاحب ہے مایوسی نہیں ہے جی جی صرف لوگ اپنے جی فیصلہ فیصلہ کریں کہ ساری ریاست کی بچانا جی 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 سارا موسم کون ہے جی میاں نواز شریف نے اگر تو ایٹمی دھماکہ نہ کیتا ہونا جی جی آج پاکستان مشکل مشکل کیا ہے نا جی جی کیا مسلمانوں یا قبرستان یا پاکستان پاکستان جی تو اگر پاکستان کیا ہو ایٹم بم ہے اس کی ضرورت نہیں جی نہیں بالکل یہ نہیں ضرورت نہیں تو کوئی میاں نواز شریف نے اتنا بڑا کم کیا ہے بہت سمجھو میاں داؤد شریف کم بہت چنگے ہوئے بہت اچھا میں اپنے علاقے دسنا جی چل صاحب سارے داؤد پیپل پارٹی نا عمران خان ایک دوڑی نے کم نہیں سارے مسلم لیگ نواز شریف نے دوڑی کم ہوئی۔ دیوالپور ڈیپٹی کمشنر احمد عثمان جاوید کی ہدایت پر تحصیل انتظامیہ اور پیرا فورس کا تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن، اسسٹنٹ کمشنر فیصل ولید اور ایس ڈی ای او پیرا فورس وسیم جاوید کی زیر نگرانی بصیرپور میں انسداد تجاوزات مہم کے تحت اپنی مقررہ حدود سے تجاوز کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں کی گئیں۔ بازاروں میں بھاری مشینری کی مدد سے تجاوزات کا صفایا کیا گیا اور روڈز کے اطراف دکانوں کے باہر لگائے گئے بورڈز اور سٹیمز اور چھپرائے گرا دی گئے۔ تجاوزات کا باعث بننے والے دکانداروں کے سامان کو بھی تحویل میں لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق کھیلوں کی سرگرمیاں عروج پر، ضلعی انتظامیہ شنیور کی زیر نگرانی ڈسٹرکٹ ایجوکیشنل اتھارٹی کے اشتراک سے ڈسٹرکٹ اولمپیڈ 2025 اختتام پذیر۔ کھیلتا شنیور کے تحت 2 ہفتوں سے زائد جاری رہنے والے اولمپیڈ میں 11 مختلف کھیلوں کا انعقاد کیا گیا۔ 12,500 کھلاڑیوں کی شرکت اور ایلیمنٹری سے سیکنڈری ونگ کے طلبہ اور طالبات کے علاوہ اساتذہ کے مابین بھی مقابلے ہوئے۔ بوائز گرلز کے مابین کرکٹ، ہاکی، فٹ بال، کبڈی، ایتھلیٹکس، والی بال، بیڈمنٹن، رسا کشی اور جمناسٹک اور سائیکلنگ کے مقابلے بھی ہوئے۔ اساتذہ نے بھی رسا کشی، ایتھلیٹک اور بیڈمنٹن میں اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔